आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन के हवाले से है। आप जानते हैं कि रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन जो है ये सूरह रहमान की एक आयत है कि दोनों मशरिकों और दोनों मगरिबों का मालिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह है। तो इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर इसका वजीफा मैं आपसे जिक्र करूंगी और किस तरह से इंशाअल्लाह आपने इसको पढ़ना है, क्या आपने करना है, मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का जो अमल है वो रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन के हवाले से है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि दोनों मशरिकों और दोनों मगरिबों का मालिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह है। दोनों मशरिक और दोनों मगरिब इस वजह से फरमाए है कि जो सूरज है वो मशरिक और मगरिब उसके सर्दियों के और गर्मियों के हिसाब से अल्लाह करीम ने थोड़े से मुख्तलिफ बनाए हैं और थोड़े से अल्लाह करीम उसको और तरफ जो है वो उस सूरज है वो गुरूब भी और तरफ होता है और तुलू भी और तरफ से होता है। तो इस तरह से दो मशरिक हो गए और दो मगरिब हो गए। बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं कि अल्लाह करीम ने इस तरह से क्यों फरमाया है रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन। सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि अल्लाह ताला ने हर चीज को एक वक्त मुकर्ररा पर अल्लाह करीम ने उसको तुलू फरमाया है। हर चीज का एक वक्त मुकर्रर किया है। जब से ये दुनिया बनी है हर चीज अपने वक्त पर हो रही है, एक मिनट भी आगे नहीं, एक मिनट भी पीछे नहीं। अल्लाह ताला ने हर चीज को वक्त मुकर्ररा पर जिस तयन जिस चीज का जिस पर किया वो उसी तरह से चलती हुई आ रही है। लेकिन इंसान जो है, इंसान अल्लाह करीम के अहकामात से रोकदानी इख्तियार करता है। जो अल्लाह करीम ने उसको बतलाया है कि इस तरह से जिंदगी गुजारनी है वो उस तरह से नहीं बल्कि अपनी मर्जी से गुजारना चाहता है। तो मैं ये जरूर कहना चाहूंगी कि जिसने जो क्रिएटर है, जो बनाने वाला है, वो बेहतर तरीके से जानता है कि इस चीज को इस्तेमाल का तरीका क्या है। जब भी हम उस बताए गए तरीके से उस चीज को इस्तेमाल नहीं करते तो हम उसको जल्दी से खराब कर लेते हैं। तो जिंदगी का भी यही मामला है। जिंदगी अल्लाह ही की अता की हुई है और अल्लाह करीम ही जानते हैं कि इसको किस तरह से गुजारेंगे तो हम बिल्कुल ठीक तरीके से उसको लेकर चल पाएंगे। हर चीज हमारी हाथ में होगी, हर चीज हमारे लिए हासिल होगी और वो तरीका हम उसको नहीं चुनते बल्कि हम चाहते हैं कि हम अपनी मर्जी से जैसे चाहे वैसे कर लें। अल्लाह करीम फरमाते हैं कुरान करीम में कि अगर मैं ना चाहूँ तो कौन है जो तुम्हारा वली है, तुम्हारा दोस्त है, तुम्हारा मददगार कोई भी नहीं है। अगर अल्लाह करीम तुम्हारा साथ छोड़ दे तो हमें ये यकीन होना चाहिए अल्लाह करीम की जात। और जैसे कि अक्सर आपने सुना होगा कि एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती हैं, इसी तरह से एक बंदे में दो सिचुएशंस नहीं रह सकती हैं कि आपको यकीन भी है नहीं भी है, ऐसा नहीं हो सकता है। जिस तरह से एक म्यान में दो तलवारें नहीं जा सकती, इस तरह से यकीन और बेयकीनी एक जगह जमा नहीं हो सकते। या तो आपको अल्लाह की जात पर मुकम्मल यकीन है या आपको यकीन नहीं है। तो अपने आप को टटोलने की जरूरत है। हम वज़ाइफ करते हैं, हम उसको सिर्फ और सिर्फ विर्द के तौर पर, बस वो एक नाम जपने के तौर पर हम उसको करते हैं। हमारा यकीन जो है वो अंदर से कामिल होना जरूरी है और अल्लाह करीम भी यही चाहते हैं कि हमें अल्लाह की जात पर वो यकीन कामिल नसीब हो जाए जो हमारा होना चाहिए। क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं, एक हदीस मुबारक है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि तुम सब गुमराह हो सिवाय इसके जिसको अल्लाह करीम फरमाते हैं कि मैं हिदायत हूँ, मुझसे हिदायत मांगो मैं तुम्हें हिदायत दूंगा। तुम सब फकीर हो सिवाय इसके जिससे मैं गनी कर दूं, मुझसे मांगो मैं तुम्हें रोजी दूंगा। तुम सब मुजरिम हो सिवाय इसके जिससे मैं सलामत रखूं, तो तुमसे जो ये जान ले कि मैं बख्शिश देने पर कादिर हूँ तो मुझसे मुआफी मांगो मैं इसे बख्श दूंगा। और परवाह भी नहीं करूंगा कि तुम्हारे अगले पिछले जिंदा मुर्दे तरो खुश्क सब मेरे बंदों में से सब के सब नेक दिल पर हो जाएं, यानी सारे इंसान नेक आदमी की तरह हो जाएं, तो ये इनकी नेकी मेरे मिल्क में मच्छर के बराबर भी इजाफा नहीं कर सकती। मैं इतनी शान वाला हूँ। तुम्हारे अगले पिछले जिंदा मुर्दे तरो खुश्क मेरे बंदों में से बदबख्त तरीन आदमी के दिल के मुताबिक हो जाए तो ये इनके जुर्म मेरे मिल्क से मच्छर के बराबर भी कम नहीं कर सकते। मैं इतनी शान वाला हूँ। तो अगर तुम्हारे पिछले जिंदा मुर्दे
تر و خوش ایک میدان میں جمع ہو جائیں، یعنی وہ تمام کے تمام لوگ جو اللہ کریم نے آج سے لے کر اب تک پیدا فرمائے، جو آئندہ ہونے والے ہیں، جو تر و خوش ہر جگہ پر رہتے ہیں، وہ تمام کے تمام ایک میدان میں جمع ہو جائیں اور ہر شخص انتہائی تمنا اور آرزو جو اس کی ہے وہ مجھ سے مانگے، پھر میں مانگنے والے کو دے دوں تو یہ میرے ملک کے مقابل ایسے ہی کم ہوگا جیسے تم میں سے کوئی دریا پر گزرے اور اس میں سوئی ڈبوئے پھر اس کو نکال لے۔ اسی لیے کہ میں عطا کرنے والا ہوں، میں دینے والا ہوں، میں جو چاہتا ہوں میری عطا کے لیے صرف فرما دینا ہی کافی ہے، میرے عذاب کے لیے صرف میرا فرما دینا ہی کافی ہے۔ میرا حکم کسی شے کے متعلق یہ ہے کہ جب کچھ چاہتا ہوں تو صرف اتنا فرماتا ہوں، ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے۔ اتنا قادر مطلق رب، پھر اس کو چھوڑ کر ایک عام انسان سے، ایک ایسی چیز سے جو خود محتاج و غریب ہے، اس سے مانگنا کہاں کی انصاف پسندی ہے، کہاں کا انصاف ہے کہ ہم اللہ کو چھوڑ کر اوروں کے دروں پر سکون تلاش کرتے پھریں؟ نہ حق نہ انصافی ہے۔ وہ رب جو رب المشرقین ہے، وہ رب جو رب المغربین ہے، جو ہر چیز پر قادر، ہر چیز کو لے کر چلنے والا۔ ایک دفعہ صرف اور صرف اللہ کے ہو کر دیکھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی نہیں ہے جو آپ کا مددگار ہو۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد۔ اے اللہ، اگر تو دے تو کوئی روک نہیں سکتا، تو روک لے تو کوئی دے نہیں سکتا، تیرے آگے کسی بزرگی والے کی بزرگی سے فائدہ نہیں دیتی، چاہے وہ کتنا ہی پہنچا ہوا کیوں نہ ہو۔ لیکن اگر اللہ چاہیں گے تو وہ عطا ہوگا، اللہ روک دیں گے تو نہیں ملے گا۔ تو جب یہ یقین ہے ہمارا، یہی ہونا چاہیے، انشاءاللہ تعالی اللہ کے سوا آپ کو نہ کوئی نفع اور نقصان دے سکتا ہے، نہ کوئی چیز آپ کو مل سکتی ہے، صرف اور صرف اللہ کے حکم سے۔ تو ڈائریکٹ اللہ کے دربار پر کیوں نہیں جاتے؟ ایک انسان، ایک شخص چودھری صاحب تھے، اس کے علاقے میں بڑا ہی غریب تھا، محتاج تھا۔ تو چودھری صاحب نے ایسا کیا کہ اس کے گھر میں جو ہے نا وہ راشن وغیرہ ڈلوا دیا۔ تو اس کو کہا کہ آئندہ بھی کبھی ضرورت ہو تو مجھ سے تم طلب کرو، انشاءاللہ میں تمہاری مدد کروں گا۔ تو اس کا وہ راشن ختم ہوا کچھ عرصے، ایک ماہ بعد یا جتنے عرصے بعد بھی، تو وہ چودھری صاحب کی نا ڈیرے پر چلا گیا۔ جب وہاں دیکھا تو چودھری صاحب نماز پڑھ رہے تھے، نماز پڑھ کر اللہ سے رو رو کر گڑ گڑا کر مانگ رہے تھے۔ تو اس نے کہا کہ یہ جو چودھری ہے یہ تو اللہ سے مانگ رہے ہیں، تو میں ڈائریکٹ اللہ سے کیوں نہ مانگوں؟ جو اس کو چودراہت، اس کو سب کچھ عطا کر سکتا ہے، وہ مجھے بھی دے سکتا ہے، تو میں اس سے کیوں مانگوں؟ تو یہ ہمارا یقین ہونا چاہیے، ہمیں بجائے کسی اور کے آگے ہاتھ پھیلانے کے ڈائریکٹ اللہ سے مانگنا ہے، اور یہی ہمارا یقین ہونا چاہیے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، قال رسول اللہ الدعاء العبادت، کہ جو اللہ کو پکارنا بھی عبادت ہے۔ لمبے چوڑے وظیفے نہیں، لمبے چوڑی دعائیں نہیں، لمبے چوڑے نوافل نہیں، صرف پکارنا ہی عبادت ہے۔ تو آپ اگر یہ مانتے ہیں کہ رب المشرقین و رب المغربین، کہ اللہ ہی ہے جو مغربوں کا، دونوں مشرقوں کا مالک ہے، تو انشاءاللہ آپ اس پر یقین رکھنے والے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ ایک خالصت اللہ کو خالصتاً اس طرح سے پکاریں کہ جب بھی ہاتھ اٹھے تو خالص اللہ کے لیے یہ مانگتے ہوئے آپ نے ہاتھ اٹھانے ہیں دعا کے لیے، رب المشرقین و رب المغربین، اے میرے رب، اے میرے دونوں مشرقوں دونوں مغربوں کے مالک، میں صرف اور صرف آپ کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہوں اور آپ ہی سے مدد مانگتا ہوں۔ تو انشاءاللہ جو بھی چیز آپ مانگیں گے اللہ کریم آپ کو وہ عطا فرما دیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔